बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल पस पर्दा में आपको खुश आमदीद। हाजिर खिदमत हूँ एक नई कहानी के साथ और उम्मीद करता हूँ कि ये कहानी सुनकर आपको अच्छा लगेगा। अब मेरा ड्यूटी पर जाने को दिल नहीं चाहता। हामिद ने माँ से बात करते हुए कहा, सारा अब बड़ी होती जा रही है, आपको और सारा को अकेले छोड़कर जाने को दिल नहीं चाहता। हमारी फिक्र मत करो बेटा, हम बिल्कुल ठीक हैं। पूरा मोहल्ला हमारे साथ है, हर किसी का आना जाना है। मेरा काम जो सिलाई का है, मोहल्ले की कभी एक औरत आती है कपड़े देने तो कभी दूसरी आ जाती है। यूं रौनक मेला लगा ही रहता है। अब तो पूरा मोहल्ला मुझसे ही कपड़े सिलवाता है और इसी बहाने काफ़ी रश रहता है। तुम आराम से अपनी ड्यूटी पर जाओ। अम्मी ने भरपूर तसल्ली बख्श जवाब दिया। अम्मी, लेकिन रात को आप दोनों अकेली होती हैं, मैं ये सोचकर काफ़ी परेशान रहता हूँ। गली में जो नए लोग आए हैं उनके लड़के मुझे ठीक नहीं लगते, शक्ल से ही आवारा लगते हैं। बेटा तुम हमें अल्लाह के सुपुर्द कर जाओ, बाकी अल्लाह जाने और उसके काम। बस तुम जाओ, मुल्क को तुम्हारी ज़रूरत है। ठीक है अम्मी, पर सारा का बहुत ख्याल रखें। स्कूल के बाद उसे गली में हरगिज़ ना जाने दें। मैं फ़ोन करता रहूँगा। अपना बहुत ख्याल रखना मेरे बेटे। अल्लाह हाफ़िज़ अम्मी जान। ज़िंदा रहा तो जल्द वापस आऊँगा। मैं आपको अल्लाह के हवाले करके जा रहा हूँ। वैसे आजकल के जो हालात जा रहे हैं, दिल तो यही चाहता है कि सब कुछ छोड़कर घर बैठ जाऊँ, अपनी छोटी सी बहन को दुनिया भर की गलीज़ नज़रों से बचा लूँ। हामिद ने कहा और दुखी दिल से ट्रेन पर सवार हो गया। आमना बेगम मोहल्ले भर के कपड़े सीकर सारा और हामिद के अखराजात पूरे करती। ये सच था कि मोहल्ले में कुछ नए लोग आ बसे थे जिनके लड़के की आए दिन शिकायत सुनने को मिलती रहती थी। आमना बेगम सारा दिन सिलाई का काम करती रहती। सारा स्कूल से अकेली वापस आ जाती। पिछले कई दिनों से सारा नोट कर रही थी कि मोहल्ले के कुछ लड़के उसका पीछा कर रहे थे, लेकिन डर के मारे अम्मी को बता नहीं पा रही थी। यार बड़ी ठाक किस्म की लड़की है, अपनी उसे सेटिंग हो जाए तो क्या बात है। रशीद ने सारा को गली में आते जाते देखकर कहा, हो भी सकती है रशीद, तू बस कोशिश जारी रख। वैसे भी सुना है दोनों माँ बेटी अकेली रहती हैं। बाबर ने लुकमा देते हुए कहा, हम भी ट्राई करते हैं सेटिंग करने की, देखते हैं किसकी किस्मत खुलती है। नूरे ने भी अपनी खबासत दिखाते हुए कहा। फिर तीनों कहका लगाकर हंस पड़े। सुना है इसका एक भाई भी है जो फौज में भर्ती है, रशीद ने बताया। कभी कभी आता होगा यार, कौन सा यही रहता है, नूरे ने बताया। ये भी अच्छी बात है। तीनों ने कहका लगाया और सिगरेट सुलगाकर गली की नुक्कड़ में बैठ गए और हर आती जाती लड़की को ताड़ने लगे। हामिद को फौज में भर्ती हुए 1 साल गुजर चुका था। 1 साल सुकून से गुजर गया, मगर अब इन तीनों लड़कों की वजह से काफ़ी परेशान रहने लगा। ट्रेनिंग के दौरान भी बुझा बुझा सा रहता। यार कोई मसला है तो बताओ, साथी अदील ने पूछा। हाँ यार, मोहल्ले में कुछ नए लोग आ गए हैं, मुझे उन लड़कों से खतरा है। मेरी माँ और बहन अकेली होती हैं, मैं तमाम वक्त उनके मुतल्लिक ही सोचता रहता हूँ। मामला तो ऐसा ही है, बस मेरे भाई आयतुल कुर्सी पढ़कर उनको अल्लाह के हवाले कर दिया करो। अल्लाह पाक उन्हें अपनी हिफ्ज़ अमान में रखेगा। ड्यूटी भी तो देना पड़ती है, एक फ़ौजी को अपनी ज़िंदगी अमानत ही होती है। हामिद को अदील की बातों से कुछ हौसला हुआ और ट्रेनिंग पर तवज्जो देने लगा। तीनों आवारा लड़के सारा के स्कूल आने जाने के औकात में गली के आर पार खड़े रहते, तरह तरह की बातें करते। सारा उनकी बातों को इग्नोर करती रहती। बॉर्डर पर हालात काफ़ी संगीन होते जा रहे थे। बहुत से फौजियों को बॉर्डर मुंतकिल कर दिया गया, जिनमें हामिद भी शामिल था। बॉर्डर पर होने वाली झड़पों में हामिद शहीद हो गया। हामिद की मैयत उसके घर भेज दी गई, जिसे देखकर पूरा मोहल्ला अश्कबार था। माँ बहन की तो हालत ही गैर थी। हामिद को फौजी एजाज से सुपुर्द खाक किया गया। पूरा मोहल्ला इस दुख में शरीक था। ताज़ियत करने वाले कई दिन आते रहे। बिल आखिर ये सिलसिला भी आहिस्ता आहिस्ता थम गया। जिंदगी मामूल पर आने लगी। सारा फिर से स्कूल आने जाने लगी, गो के अब उसमें पहली जैसी खुद एतमादी नहीं रही। तीनों आवारा लड़के अब भी उसकी ताक में थे। कुछ सिलसिला आगे बढ़ाते हैं, रशीद ने साथियों से कहा।
یہ لڑکی تو ہمیں گھاس تک نہیں ڈالتی۔ چلو پھر آج کی رات اس کے گھر میں گھس جاتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کیسے گھاس نہیں ڈالتی۔ بابر نے مشورہ دیا جو دونوں کو پسند آیا۔ رات کے پچھلے پہر تینوں آوارہ لڑکوں نے پلان کے مطابق دیوار پھلانگنے کی بھرپور کوشش کی اور وہ بار بار اوندھے منہ نیچے گر جاتے۔ یار چھوٹی سی دیوار ہم پھلانگ نہیں پا رہے، کتنے افسوس کی بات ہے۔ چلو ایسا کرتے ہیں، کل پر چھوڑتے ہیں، کیونکہ ابھی فجر ہونے کو ہے، نمازیوں کا آنا جانا شروع ہو جائے گا، صبح دیکھیں گے اس دیوار سے ہم کیوں نہیں پھلانگ پا رہے۔ اگلی صبح تینوں نے دیوار کا جائزہ لیا۔ یہ ایک عام سی نارمل اونچائی کی دیوار تھی جسے پھلانگنا بہت آسان تھا۔ خیر آج رات 2 بجے سب تیار رہنا، نور نے ہدایت کی۔ پروگرام کے مطابق تینوں دوست رات 2 بجے سارا کے گھر کے پاس پہنچ گئے اور دیوار پھلانگنے کی کوشش کرنے لگے۔ آج بھی وہی معاملہ ہونے لگا۔ دیوار پر چڑھتے ہی منہ کے بل زمین پر گر جاتے، یہاں تک کہ نورے کے سر پر گہری چوٹ بھی لگ گئی۔ یار کیا ماجرا ہے، بالشت بھر دیوار ہم ٹاپ نہیں سکتے، دھت ہماری جوانی پر، رشید نے کہا۔ اب تو مجھے بھی غصہ آ رہا ہے، بابر نے کہا۔ ایک کام کرتے ہیں، رشید نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، پچھلی طرف سعد کا گھر ہے، ہم سعد کے گھر کی طرف سے کودتے ہیں، سعد کے گھر آج کل کوئی بھی نہیں ہے۔ تینوں نے اتفاق کیا اور بات اگلے دن تک چلی گئی۔ اگلے دن سر شام ہی تینوں نے منصوبے پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ سعد کے گھر کے ارد گرد پھر کر دیکھا، کوئی رکاوٹ نظر نہیں آئی۔ سب طرف سے تسلی کی اور رات کو انتظار کرنے لگے۔ سعد کے گھر والے آج گھر پر نہیں تھے، لہٰذا انہیں سعد کے گھر کی چھت پر پہنچنے میں کوئی دقت نہیں ہوئی۔ رات کے پچھلے پہر تینوں بالآخر سارا کے گھر کی پچھلی جانب کود پڑے۔ تینوں اپنی کامیابی پر خوش ہو گئے۔ دبے پاؤں چلتے ہوئے سامنے کی طرف جیسے ہی پہنچے، ان کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی، زبان گونگ ہو چکی، جسم سے طاقت ختم ہوتی محسوس ہوئی، پاؤں من بھر کے محسوس ہونے لگے۔ وہ بھاگ کر واپس جانا چاہتے تھے مگر پاؤں زمین میں دھنس چکے تھے۔ تینوں نے ایک عجیب و غریب منظر دیکھا۔ حامد مکمل سفید لباس میں ملبوس اپنے گھر کے کچے صحن میں دیوار کے ساتھ لگے سٹینڈ پر رکھے ہوئے گھڑوں میں پانی بھر رہا تھا۔ کچھ پانی اس نے دیوار پر گرایا اور پھر پورے صحن میں پانی کا چھڑکاؤ کیا۔ سائڈ پر پڑے ایک حمام میں پانی بھرا، صحن سے جھاڑو لگائی، تمام خشک پتوں کو ایک بالٹی میں ڈالا، پھر اس نے جنگلے میں رکھی مرغیوں کو دانہ ڈالا۔ گھر کے مرکزی دروازے سے اندر گیا جو دیکھنے میں بند تھا، کچھ دیر میں انہیں بند دروازوں سے واپس آ گیا۔ اس کے ہاتھ میں سفید چادریں تھیں جو اس نے تمام چارپائیوں پر بچھا دیں۔ ان تمام کے ساتھ ساتھ حامد کی نظریں تینوں پر گڑی رہی۔ تینوں خوف سے تھر تھر کانپنے لگے، ان کے پاؤں ادھے زمین میں دھنس چکے تھے۔ کچھ ہی دیر میں فجر کی اذان شروع ہو گئی، نمازیوں کے آنے جانے کا وقت شروع ہو گیا۔ سارا کی ماں حسب معمول باہر آئیں، اسی حمام سے وضو بنایا جسے ابھی حامد نے بھرا تھا، اور نماز ادا کرنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں سارا بھی آنکھیں ملتی باہر نکل آئی، اس نے بھی اسی حمام سے وضو کیا اور نماز ادا کی۔ حامد اپنی ماں بہن کو دیکھ کر مسکراتا رہا۔ نماز کے بعد ماں جی کی نظر تینوں آوارہ لڑکا پر پڑی۔ انہوں نے جھٹ سے دروازہ کھولا اور محلے والوں کو مدد کے لیے پکارا۔ پورا محلہ اکٹھا ہو گیا، سب نے خوب لان تان کی اور گھر سے نکل جانے کو کہا۔ تینوں کے پاؤں سوج کر پھول چکے تھے اور چلنے کے قابل نہ رہے، زبانیں گونگ ہو چکی تھیں۔ محلے والوں نے انہیں چارپائیوں پر ڈال کر ان کے گھروں تک پہنچایا۔ تینوں کی آواز ہمیشہ کے لیے بند ہو چکی تھی۔ ایسی عبرتناک سزا دیکھ کر پورا محلہ ان کی اس کیفیت پر حیران تھا۔ صرف ایک ماں جی مسکرا رہی تھی، کیونکہ وہ بہت پہلے سے جانتی تھی کہ حامد کی ڈیوٹی اللہ پاک نے اسی گھر میں لگا دی تھی۔ جب اللہ کے سپرد کر دو، اللہ خوب نبھاتا ہے، چاہے انسان بھول جائے، لیکن اللہ پاک کی ذات کبھی غفلت نہیں برتتی۔ جب بھی گھر سے نکلیں خود کو اللہ کے سپرد کر دیا کریں اور مطمئن رہا کریں، بے شک اللہ دلوں کے خوب بھید جانتا ہے۔